किस के आगाज में आप देखेंगे कि कोनूर बोरान के खेमे में दाखिल होकर बोरान को बताता है कि उस्मान बे कूनिया से निकल गए हैं। बोरान खुशी में अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो कोनूर कहता है ज्यादा खुश मत हो, वजीर फिर से मंसूबा बंदी कर रहा है। उस्मान सेल्जन माँ से मिलने आएंगे तो वजीर दरगाह पर छापा मारेगा। यह सुनकर बोरान गुस्से में कहता है वजीर अपने शैतानी जाल बिछा बिछा कर थकता नहीं है। कोनूर कहता है अभी उस्मान बे को ये बताना बहुत जरूरी है। बोरान कहता है मैं बताऊंगा अपने सरदार को, लेकिन वो है कहाँ? कोनूर कहता है वो कूनिया से यहाँ आ रहे हैं। बोरान कहता है जंगल में छुपने की बहुत सी जगह हैं, मैं जानता हूँ मैंने अपने सरदार को कहाँ ढूंढना है। कोनूर कहता है लेकिन मुहतात रहना, अभी किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि ये बात मैंने तुम्हें बताई है, ये हमारे दरमियान राज रहना चाहिए। बोरान कहता है फिक्र ना करो। दाऊद उस्ताद को एक जगह दिखाया जाता है जहां वो तलवारें बना रहे थे और उनके साथ दीगर लोहार भी मौजूद थे। दाऊद कहते हैं हम ये तलवारें सरदार के हुक्म पर तैयार कर रहे हैं, उनके लड़ने का जज्बा कभी मान नहीं पड़ता। गुंदूज हरमन काया में सरदारान को जमा करके मुबारक देते हैं कि अल्लाह की रहमत से हरमन काया अब काई कबीले की मलकियत है, लेकिन इस फतह में अहम किरदार वजीर आलम शाह का है जिन्होंने हमारी मदद की। मेरा और वजीर का एक ही मकसद है कि तुर्क जहां भी रहें अमन से रहें। तमाम सरदार खुश हो जाते हैं। एक सरदार कहता है गुंदूज बे मुझे माफ कर दें, मैं आपकी सरदारी के हक में नहीं था, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि मेरा फैसला गलत था। गुंदूज अपने सिपा सालार से कहते हैं माले गनीमत सब में बराबर तकसीम कर दो। माले गनीमत देख कर तमाम सरदारान खुश हो जाते हैं। गेहेतु निकोला से कहता है जानते हो हम तुम्हें कत्ल क्यों नहीं करते? निकोला पूछता है तुम मुझे कत्ल क्यों नहीं करते? गेहेतु कहता है क्योंकि तुम्हारा साया तुम्हारे कद से बड़ा है और हमें तुम्हारे साय की जरूरत है। निकोला सवालिया नजरों से उसे देखता है तो आलम शाह कहता है तुम्हारे गवर्नर दोस्त अब तुम्हारी मदद को नहीं आएंगे क्योंकि हमने उन्हें मिलकर शिकस्त दी है। उस्मान की तरह अहमक मत बनो वरना तुम भी मारे जाओगे। हरमन काया हमारे अजीम मकसद की छोटी सी कीमत है। निकोला चिल्लाकर पूछता है और वो अजीम मकसद क्या है? गेहेतु कहता है अपने गुस्से पर काबू रखो वरना मैं तुम्हारे और तुम्हारे सिपाहियों के सरों से यहाँ मीनार बना दूंगा। काई कबीला अब मेरा है, हम आले सल्जोक पर भी हुकूमत करेंगे। हमारे दुश्मन मुश्तरिका होंगे तो हम माले गनीमत भी तकसीम करेंगे। मैं रियासतें बनाता और तबाह करता हूँ, मैं तुम्हें यहाँ एक रियासत दूंगा। आलम शाह कहता है गुंदूज बे अब हमारे हाथ में है, हरमन काया के बदले एक रियासत का सौदा बुरा नहीं है। निकोला उस्मान आज मारा जाएगा, अगर तुम हमारे मफादात के हसूल के लिए ताउन करते हो तो हम तुम्हें यहाँ रूम की रियासत को जिंदा करने का मौका देंगे। क्या तुम ये नहीं चाहते? निकोला कहता है चाहता हूँ, शिद्दत से चाहता हूँ। गेहेतु कहता है तो बस ठीक है, पहले उस्मान मर जाए फिर बाकी बात बाद में करेंगे। बोरान जंगल में उस्मान से मिलकर उस्मान को बताता है कि गुंदूज बे ने खवातीन सेल्जन माँ और दाऊद लोहार को कबीले से निकाल दिया है। ये सुनकर उस्मान गुस्से में आ जाते हैं। फिर बोरान उस्मान को बताता है कि रास्ते पर खवातीन पर घात लगाकर हमला किया गया। वजीर आलम शाह ने जूलिया को खवातीन पर हमले का कहा। ये सुनते ही उस्मान तशवीश के आलम में कहते हैं ये क्या कह रहे हो बोरान? ओरहान, सेल्जन माँ, बाला और मलून सब कैसे हैं? बोरान कहता है ओरहान कबीले में है, खवातीन ठीक हैं, लेकिन सेल्जन माँ वो जख्मी हैं। उस्मान उदास होकर कहते हैं माँ क्या वो जिंदा हैं? बताओ मुझे बोरान, मुझसे कुछ मत छुपाओ। बोरान कहता है वो जिंदा हैं, लेकिन उनका जख्म बहुत गहरा है, वो दरगाह में हैं और कुमराल अब्दाल उनके साथ हैं। उस्मान कहते हैं सिपाहियों हम सेल्जन माँ से मिलने जा रहे हैं, चलो। बोरान उस्मान को रोकते हुए कहता है वजीर जानता है कि आप वहाँ आएंगे, इसलिए उसने पहले ही कोई जाल बिछा दिया होगा। उस्मान कहते हैं सेल्जन माँ से मिलना जरूरी है, हम सूझ जाएंगे लेकिन आलम शाह मुझे पकड़ नहीं पाएगा। बोरान तुम शेख के पास जाओ और उन्हें कहो कि आसपास के तमाम दरवेशों को मदऊ करें, इस अफरा तफरी में मैं सेल्जन माँ से मिल लूंगा। बाला सेल्जन से कहती हैं ये मेरी वजह से हुआ है, आज मैं तो जिंदा हूँ लेकिन आप इस हाल में हैं। सेल्जन कहती हैं ऐसा मत कहो बेटी, मैंने अपने बच्चे को बचा लिया, यही काफी है। आइगुल सेल्जन के माथे पर हाथ रखकर कहती है इनका बुखार बहुत बढ़ गया है, कुमराल अब्दाल को बुलाना होगा। जोहरा कुमराल को बुलाने जाती है तो आइगुल रोते हुए कहती है ऐसा ना करना माँ, मैं आपकी जुदाई का गम नहीं झेल पाऊंगी। सेल्जन एक नजर सबको देखकर आंखें बंद कर लेती हैं। खवातीन ज़ारो कतार रोने लगती हैं। कुमराल चंद दरवेशों को खुशामदीद कहते हुए बोलते हैं कि आपकी राह देखते आंखें थक गई थीं। शेख आपको देखकर बहुत खुश होंगे। उनके अंदर जाते ही जलाली जो ये सब छुपकर देख रहा था वो सिपाही से कहता है
ان پر نظر رکھو، میں وزیر کو خبر کر کے آتا ہوں۔ فرمان عالم شاہ کو بتاتا ہے کہ ہم نے ہر طرف سپاہی تعینات کر رکھے ہیں، عثمان ابھی تک نہیں آیا، لگتا ہے وہ نہیں آئے گا۔ عالم شاہ کہتا ہے وہ آئے گا فرمان۔ اسی دوران جلالی اندر آ کر بتاتا ہے کہ چند درویش جنہوں نے اپنے چہرے ڈھانپ رکھے تھے شیخ کی درگاہ میں داخل ہوئے ہیں، وہ یقینی طور پر عثمان اور اس کے سپاہی ہیں۔ عالم شاہ خوش ہو کر کہتا ہے آج عثمان سود سے زندہ نہیں نکلے گا، آج جہاں اس کی قبر بن جائے گی، چلو شیخ کی زیارت کا وقت ہو گیا ہے۔ خواتین نے سیلجن کے جسم کو سفید چادر سے ڈھانپ کر اوپر تلوار رکھی ہوئی تھی۔ باہر سے آوازیں آتی ہیں، ڈھونڈو عثمان کو، وہ یہیں کہیں ہوگا۔ ملہن کے چہرے پر تشویش کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ شیخ کی درگاہ میں تلاوت کلام پاک جاری تھی کہ عالم شاہ اندر آ کر پوچھتا ہے کہاں ہے عثمان؟ کمرال ابدال غصے میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں یہ کیسی گستاخی ہے، کیا تم دیکھ نہیں رہے یہاں جنازہ ہے؟ عالم شاہ کہتا ہے مجھے پتا ہے عثمان یہاں ہے اور ہم اسے ڈھونڈ نکالیں گے۔ عالم شاہ کے کہنے پر سپاہی تلاشی شروع کرتے ہیں۔ شیخ کہتے ہیں آپ جب سے یہاں آئے ہیں جھوٹ بول رہی ہیں اور آج آپ جو کر رہی ہیں یہ مناسب رویہ نہیں۔ عالم شاہ کہتا ہے غدار کو چھپانا اور پناہ دینا کون سا بہتر رویہ ہے۔ اسی دوران 4 درویش دبے پاؤں باہر کی جانب جاتے ہوئے نظر آتے ہیں تو عالم شاہ کہتا ہے رکو، تم کہاں جا رہے ہو؟ جلالی خواتین کے کمرے میں داخل ہوتا ہے تو ملہن غصے میں کہتی ہیں یہ کیا طریقہ ہے، کیا تم دیکھ نہیں سکتے کہ یہاں میت ہے؟ جلالی کہتا ہے مجھے معلوم ہے کہ عثمان یہاں ہے، میں اسے ڈھونڈ نکالوں گا۔ وہ تلاشی شروع کرتے ہیں تو کونور اندر آ کر سپاہیوں سے کہتا ہے باہر نکلو، کیا تمہیں نظر نہیں آتا کہ یہاں میت پڑی ہے؟ جلالی کہتا ہے تم کس کے ساتھ کھڑے ہو کونور؟ کونور کہتا ہے میں حق کے ساتھ کھڑا ہوں اور حق کے لیے مجھے اگر تمہاری گردن بھی اتارنا پڑی تو میں دریغ نہیں کروں گا۔ جلالی کہتا ہے مجھے تمہاری باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تم جو چاہے کرو۔ کونور ملہن سے کہتا ہے ان کی طرف سے میں معافی چاہتا ہوں، تعزیت قبول کریں۔ چاروں درویشوں کو عالم شاہ کے سامنے لایا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے ان کے چہرے واضح کرو۔ نقاب ہٹائے جاتے ہیں تو وہاں عثمان اور ان کے سپاہیوں کے بجائے کوئی اور تھا۔ کمرال کہتے ہیں تم زندہ لوگوں کا ادب تو نہیں کرتے تھے، آج تم نے ثابت کیا کہ مردوں کی بھی عزت نہیں ہے تمہارے دل میں۔ زمین کے نیچے جو مردے دفن ہیں وہ تم سے زیادہ زندہ ہیں، تمہاری روح بوسیدہ ہے اور تمہیں کچھ علم نہیں۔ عالم شاہ کہتا ہے ایک بار مجھے عثمان مل جائے پھر اس کی گردن کے ساتھ تمہاری زبان بھی کاٹوں گا، پھر تمہیں اندازہ ہوگا کہ بوسیدہ کسے کہتے ہیں۔ عالم شاہ مڑنے لگتا ہے تو شیخ کہتے ہیں تمہارا ظلم حد سے بڑھ رہا ہے وزیر، اور یاد رکھو اللہ ہر فیصلہ آخرت پر نہیں چھوڑتا، ایسے بہت سے بہادر ہیں جو تمہیں اللہ کے حکم سے یہی سزا دیں گے۔ عالم شاہ کہتا ہے تمہاری سزا بہت سخت ہوگی لیکن ابھی وقت نہیں آیا۔ عثمان اپنے سپاہیوں کے ساتھ سرائے میں ایک خفیہ راستے سے داخل ہوتے ہیں تو کوسس کہتا ہے مجھے لگتا تھا کہ ایسی خفیہ سرنگیں صرف ہمارے قلعوں میں ہی پائی جاتی ہیں۔ عثمان کہتے ہیں ایسے راستے کبھی بھی ہنگامی حالات میں کام آتے ہیں اور آج یہ راستہ عالم شاہ کی موت تک لے آیا ہے۔ آج عالم شاہ مرے گا لیکن اس کے علاوہ ہم کسی کو نہیں ماریں گے، یہ کہہ کر عثمان آگے بڑھتے ہیں۔ عثمان عالم شاہ کے کمرے میں داخل ہو کر کہتے ہیں آؤ عالم شاہ آؤ، تاکہ انصاف غالب ہو سکے۔ تمہیں لگا کہ میں اپنی ماں کے جنازے میں شرکت کے لیے آؤں گا اور تم نے اپنا جال قبرستان میں بچھایا، اس لیے تم نے یہاں سرائے میں اپنی حفاظت کے لیے بہت کم محافظ چھوڑے۔ یہاں فلیش بیک سین میں دکھایا جاتا ہے کہ عثمان سیلجن سے ملتے ہیں، جہاں کمرال بتاتے ہیں کہ سیلجن کا زخم اب ٹھیک ہے۔ عثمان کہتے ہیں یہ بات صرف ہم تک رہے اور آپ یہ تاثر دیں گے کہ سیلجن ماں کا انتقال ہو گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی بھی جنازہ تیار کر کے قبرستان لے جائیں گے۔ فلیش بیک سین ختم ہوتا ہے۔ عالم شاہ سرائے میں داخل ہو کر جلالی سے کہتا ہے اگر عثمان ابھی تک یہاں نہیں آیا تو وہ قبرستان جائے گا۔ جلالی کونور تم قبرستان جاؤ اور تمام مردوں پر نظر رکھو، فرمان تم جاؤ اور کہیتو کو بتاؤ کہ عثمان آ رہا ہے۔ ان سب کے جانے کے بعد عالم شاہ اپنے کمرے کی جانب جاتا ہے اور اندر آ کر اپنی زرہ کھولتا ہے تو پیچھے سے تلوار کی آواز آتی ہے تو وہ مڑ کر دیکھتا ہے سامنے عثمان کھڑے تھے۔ عالم شاہ کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں۔ عثمان کہتے ہیں تمہیں کیا لگا تم مجھ پر سلطان کے اقدام قتل کا الزام لگاؤ گے اور میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ عالم شاہ اپنے سپاہیوں کو آواز دیتا ہے لیکن ترگت، کوسس اور باقی سپاہی انہیں روک لیتے ہیں۔ عالم شاہ اپنی تلوار نکال کر عثمان پر حملہ کرتا ہے لیکن عثمان جلد ہی اپنی تلوار کی 2 گہری ضربیں اس کے جسم میں لگاتے ہیں اور وہ گر جاتا ہے۔